Personally, I have मेरे हाँ स्कूल ये आई थी स्टूडेंट हूँ प्लस वन में 25 चीज़ें मुताले की आदत कैसे पैदा करें तो मैं चैट जीपीटी से पहले एक सवाल करूँगी कि चैट जीपीटी मेरा आपसे पहला मुताले की आदत बनाने का सबसे आसान तरीका क्या हो सकता है? क्या आप किताबें छोटे हिस्सों में पढ़ना पसंद करते हैं या एक वक्त में ज़्यादा? कौन से मौज़ूआत आपको सबसे ज़्यादा मुतजस्सिस बनाते हैं? क्या आपके ख़्याल में रोज़ाना का एक छोटा सा वक्त मुकर्रर करने से फ़ायदा होता है? आपको लगता है कि नोटिस लेना बेहतर है या सिर्फ ज़हन में रखना? किस मुतालिया तरह की हमारी किताबें ज़िंदगी में आपके क्यों ख़्याल अहम है चैट जीपीटी मुतालिया हमें नई सोच देता है, इल्म बढ़ाता है और ज़िंदगी के मसाइल को बेहतर समझने में मदद करता है। यह हमें हौसला, बसीरत और बेहतर फैसला साजी की सलाहियत देता है। इससे ज़हन खुलता है और नुक्ता नज़र वसी होता है। अगर किसी शख्स को किताबें पढ़ने की आदत ना हो तो वो कहाँ से आगाज़ करे वो छोटी, आसान और दिलचस्प किताबों से शुरू करे, जैसे कि कहानियाँ, मुख्तसर मज़ामीन या अपनी पसंद के मौज़ूआत। कम वक्त में ख़त्म होने वाली किताबें हौसला बढ़ाती हैं। फिर आहिस्ता आहिस्ता मोटी किताबों की तरफ जाएं। अगर रोज़ाना कितने वक्त का मुतालिया एक अच्छी शुरुआत हो सकती है 10 से 15 मिनट भी अच्छी शुरुआत हो सकती है। अहम यह है कि बाकायदगी हो, मिकदार नहीं। वक्त के साथ इसे बढ़ाया जा सकता है। मुतालिया के लिए सही किताब का इंतखाब कैसे किया जाए अपनी दिलचस्पी, ज़रूरत और मौजूदा फ़हम को देखकर किताब चुनें। रिव्यूज़ पढ़ें, दोस्तों से पूछें और जो दिल को खींचे वो मुंतखब करें। जो किताब अंदर से मुतजस्सिस करे वही सही है। क्या हर उम्र के इंसान के लिए मुतालिया ज़रूरी है जी बिल्कुल, मुतालिया तख्लीकी सोच को जिला बख्शता है। नए ख़यालात, मिसालें, कहानी कहने के तरीके सब बेहतर होते हैं। ये दिमाग को नए रब्त बनाने पर उभारता है, जिससे तख्लीकियत बढ़ती है और मसला हल करने की सलाहियत मजबूत होती है। मुतालिया हमारी सोचने और समझने की सलाहियत को कैसे बेहतर बनाता है ये हमें मुख्तलिफ नज़रियात, तजर्बात और कहानियों से रोशनास कराता है। हम दूसरों के नुक्ता नज़र ज़्यादा गहराई से सोचना सीखते हैं। इससे बेहतर सवाल पैदा करने की आदत बनती है और पेचीदा सूरत क्या हाल को किताबें समझने पढ़ने की से अहलियत बढ़ती हमारी है। तख्लीकी सलाहियत में इजाफा होता है बिल्कुल, मुतालिया तख्लीकी चिंगारी को भड़काता है। जब हम मुख्तलिफ अंदाज़े बयान, ख़यालात और दुनिया भर की कहानियाँ पढ़ते हैं, तो हमारा दिमाग नए कनेक्शंस बनाना शुरू कर देता है। ये हमें ज़्यादा अनोखे, मौसर और बामैनी ख़यालात पैदा करने में मदद देता है, चाहे वो लिखना हो, मसाइल हल करना हो या रोज़मर्रा की बातचीत। मुतालिया की आदत बनाने में सबसे बड़ी रुकावटें कौन सी हैं सबसे बड़ी रुकावटें होती हैं मसरूफियात, तवज्जो बिखेरने वाले अवामिल, थकन और मेरे पास वक्त नहीं वाला एहसास। छोटे छोटे अहदाफ, फ़ोन की मुदाखलत कम करना और दिलचस्प मौज़ूआत चुनना मददगार साबित होते हैं। आहिस्ता आहिस्ता मामूल बन जाए तो रुकावटें कम होने लगती है। अगर किताब पढ़ते हुए बोरियत महसूस हो तो फिर क्या करना चाहिए थोड़ा वक्फा लें, किसी और बाब से शुरू करें या किताब बदल लें। मुख्तलिफ फॉर्मेट आजमाएं, जैसे ऑडियो बुक या मुख्तसर मज़ामीन। जब दिलचस्पी वापस आएगी तो रवानी खुद ब खुद बन जाएगी। मोबाइल फ़ोन और सोशल मीडिया मुतालिया की आदत को कैसे मुतासिर करते हैं फ़ोन की मुसलसल तवज्जो बखेरने वाली आदतें पढ़ने के तसलसल को तोड़ देती है। हर थोड़ी देर बाद नोटिफिकेशंस चेक करने से गहरी तवज्जो बनाना मुश्किल हो जाता है। हल यह है कि मुताले के वक्त फ़ोन को दूर रखें, पढ़ने के लिए एक मुकर्ररा जगह बनाएं और छोटे अहदाफ रखें। आहिस्ता आहिस्ता ये आदत दोबारा मजबूत होने लगती है। क्या हमें मुतालिया के लिए रोज़ाना एक मखसूस वक्त मुकर्रर करना चाहिए हाँ, एक सादा सी हिकमत अमली मुफीद रहती है।
مثلاً روزانہ ایک ہی وقت مقرر کریں، چھوٹے سیشن رکھیں اور ہر سیشن کے بعد مختصر نوٹس بنائیں۔ اس سے تسلسل بنتا ہے، سیکھا ہوا یاد رہتا ہے اور مطالعہ بوجھ نہیں لگتا بلکہ عادت بن جاتا ہے۔ تیز رفتاری سے کتاب پڑھنا بہتر ہے یا سمجھ کر آہستہ آہستہ پڑھنا؟ زیادہ فائدہ عموماً آہستہ پڑھنے میں ہے، کیونکہ مقصد سمجھنا اور جذب کرنا ہے۔ بہت تیز پڑھنا تب ٹھیک ہے جب مقصد صرف جائزہ لینا ہو۔ گہرے فہم کے لیے آہستگی بہتر ہے۔ پڑھی ہوئی کتاب کو یاد رکھنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ نوٹس بنائیں، اہم نکات لکھیں، کسی دوست سے ڈسکشن کریں اور وقتاً فوقتاً ریویژن کریں۔ جو پڑھا ہے اسے روزمرہ کی مثالوں سے جوڑیں، اس سے یادداشت پختہ ہوتی ہے۔ کیا کتاب پڑھتے ہوئے اہم مقام نوٹ کرنا فائدہ مند ہے؟ بالکل، اہم مقامات نوٹ کرنے سے یاد رکھنا آسان ہو جاتا ہے۔ بعد میں ریویژن تیزی سے ہوتی ہے اور سمجھ گہری ہوتی ہے۔ یہ وقت کی سرمایہ کاری ہے، بوجھ نہیں۔ مختلف موضوعات کی کتابیں پڑھنے سے ہماری سوچ میں کیا تبدیلی آتی ذہن زیادہ لچکدار بنتا ہے، تعصبات کم ہوتے ہیں اور ہم مسائل کو مختلف زاویوں سے دیکھنا سیکھتے ہیں۔ یہ برداشت، فہم اور تخلیقی سوچ میں اضافہ کرتا ہے۔ ہے؟ کیا عمریاں پڑھنا ہماری زندگی کے لیے مفید ہو سکتا ہے؟ جی ہاں، آڈیو بکس بالکل مفید ہو سکتی ہیں، خاص طور پر جب سفر میں ہوں یا ہاتھ مصروف ہوں۔ سننا بھی سیکھنے کا ایک مؤثر طریقہ ہے، بس کبھی کبھی نوٹس یا ری لسننگ سے فائدہ اور بھی بڑھ جاتا ہے۔ طریقہ بدل سکتا ہے، مقصد سیکھنا ہی رہتا ہے۔ مطالعہ انسان کے علم اور شعور کو کیسے وسیع کرتا ہے؟ یہ ہمیں نئی کہانیاں، خیالات اور تجربات سے ملاتا ہے، جس سے ہم دوسروں کے نقطۂ نظر کو سمجھتے ہیں، اپنی سوچ پر سوال اٹھاتے ہیں اور زیادہ باشعور اور باخبر بنتے جاتے ہیں۔ کیا مطالعہ انسان کو دوسروں کے خیالات اور جذبات سمجھنے میں مدد دیتا ہے؟ جی بالکل، جب ہم مختلف کرداروں، ثقافتوں اور کہانیوں کا مطالعہ کرتے ہیں تو ان کے جذبات اور محرکات کو محسوس کرنے لگتے ہیں، جو حقیقی زندگی میں ہمدردی اور بہتر تعلق قائم کرنے میں مدد دیتا ہے۔ بچوں میں مطالعہ کی عادت پیدا کرنے کے لیے والدین کیا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ والدین خود مثال بنیں، گھر میں کتابیں دستیاب رکھیں، روزانہ چھوٹا سا مطالعہ ٹائم بنائیں اور بچوں کی پسند کی کتابیں لیں۔ کہانیوں پر گفتگو کریں، تعریف کریں، دباؤ نہ ڈالیں، شوق پیدا کریں، مجبوری نہیں۔ یہی عادت مضبوط بنیاد بنتی ہے۔ اگر کوئی شخص مصروف زندگی گزار رہا ہو تو وہ مطالعہ کے لیے وقت کیسے نکال سکتا ہے؟ وہ چھوٹے وقفے استعمال کریں، مثلاً سفر کے دوران، سونے سے پہلے 10 منٹ یا انتظار کرتے ہوئے۔ آہستہ آہستہ چھوٹی لمحات کو استعمال کر کے مطالعے کی عادت دوبارہ بنائی جا سکتی ہے۔ آخر میں جو لوگ اپنی سوچ اور علم کو وسیع کرنا چاہتے ہیں آپ انہیں مطالعہ کے بارے میں کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ انہیں صبر، تسلسل اور تجسس کا پیغام۔ ہر دن تھوڑا سا پڑھیں، سوال پوچھتے رہیں اور سیکھنے کے عمل سے محبت کریں۔ مطالعہ دماغ اور دل دونوں کو کھولتا ہے، بس مستقل مزاجی ضروری ہے۔ مطالعہ کیا بچوں کو بھی کروانا چاہیے یا کوئی ناول پڑھانا چاہیے بچوں کو یا پھر کوئی اخبار وغیرہ ایسی کہ جس سے بچوں کو پڑھنے کی عادت ہو؟ بچوں کو ان کی عمر اور دلچسپی کے مطابق کتابیں دیں۔ کہانیاں، تصویری کتابیں، چھوٹے ناول یا دلچسپ مضامین۔ زبردستی نہ کریں، بلکہ پڑھنے کو ایک خوشگوار مشترکہ لمحہ بنائیں۔ مثلاً سونے سے پہلے کہانی سنانا، پھر آہستہ آہستہ ان میں خود پڑھنے کا شوق پیدا ہو جائے گا۔
थैंक यू सो मच चैट जीपीटी। हम अगली वीडियो में मिलेंगे एक नए टॉपिक पे, एक नए सवाल पे। उम्मीद है कि मेरी ऑडियंस को आपकी ये जब आवाज़ सुनकर कुछ फ़ायदा हासिल हुआ होगा। थैंक यू सो मच एंड अल्लाह हाफ़िज़। शुक्रिया, ये जानकर अच्छा लगा। खुश रहें और पढ़ते रहें।